तब निकाले नए अहदनामा में से रसूलों के अमाल और उसका 12वां बाब। बाइबल मुकद्दस में से हम आज चंद बातों को सीखेंगे जो हमारी रूहानी तरक्की को बढ़ा सकती हैं। रसूलों के अमाल उसका 12वां बाब और उसकी पहली आयत से पढ़ेंगे। लिखे करीबन उसी वक्त हेरोदेस बादशाह ने सताने के लिए कलीसिया में से बाज पर हाथ डाला और यूहन्ना के भाई याकूब को तलवार से कत्ल किया। जब देखा कि ये बात यहूदियों को पसंद आई तो पतरस को भी गिरफ्तार कर लिया और ये ईद फतीर के दिन थे और उसको पकड़कर कैद किया और निगहबानी के लिए 4 सिपाहियों के 4 पहरों में रखा, इस इरादा से कि फसा के बाद उसको लोगों के सामने पेश करे। बस कैद खाना में तो पतरस की निगहबानी हो रही थी, मगर कलीसिया उसके लिए बदिलो जान खुदा से दुआ कर रही थी। और जब हेरोदेस उसे पेश करने को था तो उसी रात पतरस 2 जंजीरों से बंधा हुआ 2 सिपाहियों के दरमियान सोता था और पहरे वाले दरवाजे पर कैद खाना की निगहबानी कर रहे थे कि देखो खुदावंद का एक फरिश्ता आ खड़ा हुआ और उस कोठरी में नूर चमक गया और उसने पतरस की पसली पर हाथ मारकर उसे जगाया और कहा जल्द उठ, और जंजीरें उसके हाथों में से खुल पड़ी। सब कहें आमीन। इस कलाम के हिस्से के अंदर आज हम 2 बातें बड़ी खास सीखेंगे। ये वही हवाला है जिसको हम कई सालों से सुनते और पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन आज हम खास 2 बातें हम सीखें। एक तरफ कलीसिया का एक किरदार है और एक तरफ पतरस का एक किरदार है। और याद रखें इब्लीस का मंसूबा यहां पर बयान किया गया है और हेरोदेस बादशाह जो कि एक इब्लीस की सूरत है, लिखा कि उसने सताने के लिए कलीसिया में से बाज पर हाथ डाला। याद रखें इब्लीस का मंसूबा इंसान के लिए, खासकर ईमानदारों के लिए और कलीसिया के लिए उनको सताने का है। और इब्लीस जो है वो कई तरीकों से सताता है। वो आपको सताने के लिए आपके घर के लोगों को इस्तेमाल करेगा, वो आपको सताने के लिए आपके हालात को जो है वो खराब कर देगा, वो आपको सताने के लिए कई तरीके इस्तेमाल करेगा, क्योंकि ये उसका काम है और ये उसका मिशन है कि मैंने कलीसिया को सताना है। अब कलीसिया को सताने से मुराद है ईमानदारों को सताना, राष्ट्रवादों को सताना। और इब्लीस जो है कलीसिया को सताने में वो खुश होता है। अब यहां पर क्या किया है, हेरोदेस ने याकूब को कत्ल करवा दिया। अब उसके बाद पतरस को पकड़ लिया। अब पतरस जो है कोई यहां पर छोटी मोटी कोई हस्ती नहीं है, कोई वो आम सी शख्सियत नहीं है। पतरस जो है वो इस वक्त कलीसिया का लीडर है। वो एक बहुत बड़ी जमायत को वो रन कर रहा है, वो चला रहा है उसे। वो अपने लोगों के लिए एक रूहानी पेशवा है। और पतरस ये वो शख्सियत है जिसको खुदावंद यीशु मसीह ने कहा था कि इस पत्थर पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। पतरस वो शख्सियत है जिसने शागिर्दों में से सबसे पहले इस बात की पहचान की थी कि तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। अब पतरस के पास मसीह का मुकाशवा है, पतरस के पास कलीसिया का मुकाशवा है, पतरस के पास कलीसिया को आगे ले जाने का मंसूबा है। और वो लोग जिनके पास कलीसिया का मुकाशवा है, मसीह का मुकाशवा है, दुआ रोजे का मुकाशवा है, इब्लीस उन पर हाथ डालेगा उनको सताने के लिए। और इब्लीस नहीं चाहता कि लोग मसीह के मुकाशवा से भाग जाए। इब्लीस को लोग बुरे लगते हैं वो लोग जिनके अंदर मसीह काम करता है। अब यहां पर याकूब तो कत्ल हो गया, कलीसिया का एक रुकन उनसे जुदा हो गया, लेकिन अब इब्लीस ने जो हाथ डाला है उसने लीडर को पकड़ा है और उसने यह समझा है कि जब मैं इसको पकड़ लूंगा तो कलीसिया जो है वो खत्म हो जाएगी।
لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اگر پترس بھی چلا جائے تو کلیسیا ختم نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ کلیسیا کی بنیاد پترس نہیں ہے بلکہ کلیسیا کی بنیاد یسوع مسیح ہے، اور جہاں پر یسوع مسیح بنیاد ہوگا وہ جگہ ہمیشہ قائم رہے گی۔ میرے سیسو آج ہم یہاں پر دو کردار سیکھیں، ایک کردار کلیسیا کا ہے اور ایک کردار پترس کا ہے۔ کلیسیا کون ہے؟ کلیسیا یہ بلڈنگ نہیں ہے، یہ ساز جو ہے ان کا نام کلیسیا نہیں ہے، کلیسیا میں اور آپ ہیں، کلیسیا ایماندار لوگ ہیں، کلیسیا خون خریدے لوگ ہیں، اور وہ کلیسیا پر ہاتھ ڈالتا ہے، خون خریدوں پر ہاتھ ڈالتا ہے، لیکن میں اس بات پر ایمان رکھتا ہوں کہ ابلیس جو ہے خون خریدوں پر ہاتھ تو ڈالے گا لیکن خدا کا ہاتھ ابلیس کے ہاتھ کو ہٹا دے گا، اس لیے کہ خدا کا ہاتھ ابلیس کے ہاتھ سے زیادہ زورآور ہے۔ یسوع کے جو خون خریدے ہیں ان کے اوپر اگر اختیار ہے تو وہ صرف خداوند یسوع مسیح کا ہے۔ یہاں پر پترس کو جب پکڑ لیا گیا تو کلیسیا نے ایک کام کیا، اگر آپ کلام پڑھیں تو کلام میں لکھا ہے، اب کلیسیا جو ہے وہ ایماندار پترس کی ٹیم کے لوگ، پترس کے وہ شاگرد، وہ رو نہیں رہے، وہ یہ منصوبہ بندی نہیں کر رہے کہ چلیں کوئی ایسا منصوبہ بناتے ہیں، کوئی سفارش پکڑتے ہیں، ہیرودیس کے پاس جاتے ہیں اور اس کو جا کر کہتے ہیں کہ دیکھ پہلے ہی یعقوب کو تم نے قتل کر دیا ہے تو ہمارا پترس جو ہے وہ ہمیں واپس لے آؤ۔ انہوں نے ایسی منصوبہ بندی نہیں کی، یہ منصوبہ بندی جسمانی منصوبہ بندی تھی۔ میرے چیزوں ہمیشہ یاد رکھیں، کلیسیا کے پاس اگر جسمانی منصوبہ بندی ہوگی تو کلیسیا تباہ ہو جائے گی، اگر ایماندار جسمانی منصوبہ بندی میں آئیں گے تو وہ ایماندار نہیں رہیں گے۔ ایمانداروں کو، راست بازوں کو ایک ہی منصوبہ دیا گیا ہے اور وہ جسمانی نہیں بلکہ روحانی ہے۔ کلیسیا نے یہ منصوبہ نہیں بنایا کہ ہم ہیرودیس کے پاس جائیں گے، ہیرودیس بادشاہ کو جا کر ہم رحم کی اپیل کریں گے، ان کے پاس یہ منصوبہ نہیں تھا، بلکہ ان کے پاس یہ منصوبہ تھا کہ ہم ہیرودیس بادشاہ کے پاس جانے کی بجائے ہم بادشاہوں کے بادشاہ اور خداوندوں کے خداوند کے سامنے جھکیں گے اور وہ ہماری دعا کا جواب ہے۔ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے لکھا پترس کی تو قید خانہ میں نگہبانی ہو رہی تھی، لیکن کلیسیا کیا کر رہی تھی؟ بدل و جان اس کے لیے دعا کر رہی تھی۔ کلیسیا کو اب یہاں پر اور کوئی طریقہ نظر نہیں آیا، ان کے پاس ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ کیا ہے؟ کیا ہے؟ سب بولیں کیا طریقہ ہے؟ دعا۔ سب بولیں دعا۔ کلیسیا نے اس کے علاوہ کسی اور چیز کو اہمیت نہیں دی، انہوں نے یہ ضروری سمجھا کہ ہم دعا کرتے ہیں۔ میرے عزیزو یاد رکھیں، دعا میں بڑی قوت پائی جاتی ہے، اور جو لوگ دعا کرتے ہیں خدا ان کے لیے سب کچھ کر سکتا ہے، جو لوگ دعا نہیں کرتے خدا ان کے لیے کچھ نہیں کرتا ہے۔ ہم دعا کو کئی مرتبہ عام سی بات سمجھتے ہیں، ہم کئی مرتبہ دعا کو کوئی اہمیت نہیں دیتے ہیں، ہم کئی مرتبہ کہتے ہیں لوگ جب ہم دعا ہی کرتے رہے، لیکن آپ کو نہیں معلوم کہ دعا کرنے میں آپ کی روحانی ترقی ہے، دعا کرنے میں آپ کو روحانی غلبہ ملے گا، دعا کرنے کے نتیجہ میں آپ کا اختیار بڑھے گا۔